अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। उम्मीद करते हैं सब भाई ठीक होंगे। जाए प्रदेश मावां दे लाल रोल छड़े नहीं, सड़कों के स्वान ते मजबूर कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह लें जी, आपके भाई को मिल गई है दोबारा से नई गाड़ी। आज निकलेंगे काम पे। ये अपनी कंपनी की एडवर्टाइजिंग लगी हुई है ऊपर। तो पहले सोनाटा थी, अभी अल्हम्दुलिल्लाह कैमरी मिल गई है। ये भी न्यू गाड़ी है, बिल्कुल तकरीबन 30,000 किलोमीटर चली हुई है। तो आज से अपनी ड्यूटी का दोबारा से आगाज़ करेंगे। ऊपर उन्होंने देखे क्या लिखा है, बेस्ट चॉइस विद कॉस्ट इफेक्टिव जर्नी इन दुबई। ये देख रहे हैं 36,000 गाड़ी चली हुई है और ये गाड़ी भी हाइब्रिड है, जैसे सोनाटा थी ये भी कैमरी। अगर इंटीरियर की बात की जाए तो सोनाटा का थोड़ा सा इंटीरियर ज़्यादा प्यारा है, जैसे ये डैशबोर्ड वगैरह, स्टीयरिंग वगैरह। लेकिन हमें तो काम करना है। एक्चुअली मुझे कोई फ़र्क नहीं सच में पूछे पड़ता, गाड़ी सोनाटा है, कैमरी है, जो भी है, मुझे काम के लिए गाड़ी चाहिए बस। बाकी गाड़ी बिल्कुल ये भी नहीं हुआ, एक सर्विस हुई है इसकी भी, दूसरी सर्विस हम खुद करवाएंगे। तो अभी देखते हैं, निकलते हैं काम पे। क्रीम की डिवाइस, मीटर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का नाम लेकर निकलते हैं। सब भाई दुआ करें अल्लाह ताला की ज़ात हर मुश्किल से बचाए और खारो अफियत से काम पे निकलें। काफ़ी दोस्त पूछ रहे थे कि भाई आपकी गाड़ी किधर गई है। गाड़ी असल में होती है डे वाले के नाम पे। तो जो मेरा पार्टनर था वो डे में वो बिल्कुल काम नहीं करता था। उसे 2-3 हफ्ते से मैं समझा रहा था कि काम करो, कंपनी गाड़ी ले लेगी। तो आखिर में यही हुआ, वो काम नहीं कर रहा था, कंपनी ने गाड़ी ले ली। अभी फिर मुझे दोबारा पार्टनरशिप चेंज करनी पड़ी। अभी मेरे चचा आए हैं पाकिस्तान से, उनके साथ पार्टनरशिप की और नई गाड़ी ली है। अल्हम्दुलिल्लाह इससे फिर काम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि डीटीसी में काम करेंगे तो फिर ही कुछ बनेगा। काम नहीं करेंगे तो आप जलील और रुसवा होंगे। ड्यूटी का आगाज करते ही टर्मिनल 2 वालों ने पकड़ लिया है और कस्टमर बहुत ज़्यादा टर्मिनल 2 पे। ऊपर बादल भी देखे बने हुए हैं और टैक्सी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। क्रीम भी बिजी है, लेकिन अभी सिर्फ ये सारा कस्टमर टर्मिनल 2 का। अभी आपका भैया आ गया टर्मिनल 2 पे और इधर से कस्टमर पिक करेंगे। पहला कस्टमर ये अल्हम्दुलिल्लाह 45 दिरहम का मिला है। इसको एमिरेट्स मेट्रो स्टेशन पे उतारना है और पीछे माशाल्लाह व्यू चेक करें, क्या खूबसूरत दिलकश दिलनशीन व्यू है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नई गाड़ी के साथ साथ काम भी बिल्कुल अच्छा लग रहा है। काफ़ी बिजी रही है सारी रात ही, सारी रात क्या, अभी तो सिर्फ 10 बजे हैं, अभी तो रात बाकी है। अल्हम्दुलिल्लाह काम सही जा रहा है। तो अभी आए हूँ टर्मिनल 3 पे। फ़िक्स बुकिंग आई है, आपको दिखाता हूँ। अभी तक की 3 फ़िक्स बुकिंग आ चुकी हैं। इधर से कस्टमर किधर का मिलता है वो भी आपको बताता हूँ। अभी 2-3 दिन एयरपोर्ट काफ़ी बिजी रहेगा, क्योंकि फ़ूड एग्जीबिशन लगने वाली है, गल्फ़ फूड। वो भी काफ़ी बड़ी एग्जीबिशन, मतलब अरब के अंदर जो लगती है ना, गल्फ फूड एग्जीबिशन, काफ़ी बड़ी एग्जीबिशन है। उसके लिए बहुत सारे मतलब इन्वेस्टर विजिटर आ रहे हैं। ये देखिए अभी तक की 3 बुकिंग आ गई हैं फिक्स। और टैक्सी देखिए कितनी ज़्यादा बिजी है। और एक ये टैक्सी आपको दिखा रहे हैं स्पेशल पीपल्स के लिए, इन्होंने ये भी टैक्सी रखी हुई है, ऑप्शन रखी है। कस्टमर अगर ये टैक्सी चाहता है तो ये टैक्सी भी देते हैं। ये ड्राइवर मोस्टली सैलरी पे, कमीशन पे नहीं है। ये कुछ ड्राइवर्स को उन्होंने दी 8-10 गाड़ियाँ, ये सैलरी पे, इनका कोई कमीशन नहीं, फिक्स सैलरी है 3,500। तो बाकी ज़्यादातर टैक्सी जो है ना कमीशन पे ही है। रश चेक करें टैक्सी का, और आगे कस्टमर का ऐसे ही रश है। पीछे भी यही आलम है, वो अगर आप शीशे से पीछे देखेंगे तो यही आलम, बहुत ज़्यादा टैक्सी है। कस्टमर माशाल्लाह अच्छा मिल गया हमें। टर्मिनल 3 से ये जाएगा पाम जुमेरा। इसके मीटर के पैसे बनेंगे तकरीबन मेरे ख्याल से 100 से 110 तक जाएगा। बाकी अगर ट्रैफिक होगी तो थोड़े एक्स्ट्रा आएंगे, वरना 100 से लेके 110 तक। और ये देखें माशाल्लाह इनका नेशनल डे आने वाला, पहले फ्लैग डे गुजरा है और इन्होंने बिल्डिंग से ऊपर बहुत प्यारे से झंडे लगाए हुए हैं। क्या ही खूबसूरत समा है। लें जी, उनके गुड डे के बाद देख लें 101 दिरहम का कस्टमर उतारा है पाम पे, पाम जुमेरा के पास। कस्टमर अंदर चला गया। अभी हम जाएंगे अगले कस्टमर की तलाश में। देखते हैं कि अगला कस्टमर हमें किधर से मिलेगा, कैसा मिलेगा, अच्छा मिलेगा, बुरा मिलेगा। जो भी मिलेगा उसको ड्रॉप करेंगे तो मतलब करेंगे। ये 2-3 होटल नेम पाम में ओपन हुए हैं, अदाग्यू एंड रेडिसन। अदाग्यू सही नाम पड़ा, इंग्लिश थोड़ी कमज़ोर है। ये रेडिसन ब्लू भी खुला पाम पे, वेस्ट बीच पे। इधर से कस्टमर भी अच्छा मिल जाता है। ये टैक्सी वाले छाई लगा के खड़े हैं। छाई किस किस को पता, पंजाबी का लफ्ज़ है, जिसको ना पता हुआ मुझसे पूछ लेना, मैं कमेंट में बता दूंगा। फ्लाइट्स काफ़ी उतर रही हैं, मतलब एयरपोर्ट बिजी है। अभी चलते हैं एयरपोर्ट पे।
نہیں جی، پہلے ٹرمینل 3 سے کسٹمر اٹھائے ہیں، اب ٹرمینل 1 کی بکنگ آ گئی ہے. یہ بھی کافی شارٹ ہے، وزٹر کافی آ رہے ہیں. وزٹرز کافی آ چکے ہیں دبئی میں، کیونکہ ایگزیبیشنز وغیرہ سیزن ہے. یہی سیزن ایکچولی، حالانکہ اس دفعہ سیزن تھوڑا سلو ہے، لیکن ابھی جو دن رات ایئرپورٹ بہت بیزی ہیں. جن کو باہر کام نہیں ملتا، دن کو اور رات کو آپ ایئرپورٹ کے پاس رہیں، آپ کو بکنگ مل جائے گی اور کام تمام ہو جائے گا. وہ بھائی اپنا کوئی دیسی بھائی ہے، سر پہ سامان اٹھا کے جا رہا ہے. So you just come for exhibition? Just for exhibition. How many days to stay? We will be back night Thursday to Friday. So small trip. But Yes. you are so smart. You just live here, just cross bridge, go to the exhibition. Yes. Well, small, but we pay for that. Yeah. No, at least you save money for taxi. Yes, we will not use much More taxi, yes. Yes. Okay, sir. So you want to pay cash card, sir? I want to share. Card? Okay. Just a second. 3 دن سے گھر تھے، پیسے بالکل ختم ہو گئے ہیں. ابھی کوئی اے ٹی ایم مائی سے کچھ تھوڑا بہت خرچہ پانی لے لیں، کیونکہ یہ بھی بہت ظالم ہے. کبھی کبھی دے دیتی ہے، کبھی کبھی کہتی ہے ویٹ کرو. ایک اے ٹی ایم پہ گیا ہوں، وہ بند تھی، تو ادھر ڈالا کوڈ. انہوں نے بولا کتنا پیسہ چاہیے بہو؟ 500 درہم. نہیں چاہیے رسید. ابھی انتظار کر رہے ہیں، دے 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 مشین دے دے. ابھی گن رہی ہے، آواز آ رہی ہے نا. دے گی ایک نوٹ ہی، جتنا مرضی گن لے، بس ترسائے گی. پہلے دے گی کارڈ واپس. یہ ہوا کارڈ واپس، اور یہ ہوا 500 پورا. چلیں چلتے ہیں واپس ڈیوٹی پہ. الحمدللہ نئی گاڑی پہ پہلا دن اچھا رہا ہے. آج کا ٹارگٹ تو ہو گیا کور. ابھی چلتے ہیں کمپنی، گاڑی واش کرواتے ہیں. تو پھر جو میرے پارٹنر ہیں وہ میرے چچا ہی ہیں، کوئی اور نہیں ہے. تو انہی کے ساتھ ان کو جا گاڑی دیتے ہیں، پھر گھر جائیں گے، ناشتہ کریں گے. اچھا، پچھلے کمنٹ میں لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اس ایجنسی کا نمبر دے دیں جو پاکستان میں ہے. تو میں اگر آپ تھم نیل دیکھیں گے تو اس میں نمبر مینشن ہے. اور اس کے علاوہ ایک بھائی نے کمنٹ کیا کہ وہ پیسے کافی مانگ رہے ہیں. تو پیارے بھائی، پیسے تو وہ لیں گے، کیونکہ پاکستان سے ڈائریکٹ امپلائمنٹ ویزا دے رہے ہیں ود لائسنس. تو ان کی ایک یہ چیز ہے، اگر وہ جتنے پیسے اماؤنٹ بول رہے ہیں نا، تو پھر کمپنی کل کو آپ کی سیلری سے ڈیڈکٹ نہیں کرے گی. یہ بھی آپ ان سے کنفرم کر لیجئے گا، صحیح ہے. تو اس کے علاوہ اور کیا ایک کویسچن تھا عربیہ ٹیکسی کا. تو وہ بھائی ارسلان بھائی نے ان کو بتا دیا ہے کہ عربیہ ٹیکسی والے 1 سال پرانا لائسنس مانگتے ہیں. ایک اور کمنٹ تھا کہ بھائی ڈی ٹی سی والے پاسپورٹ رکھتے ہیں. تو بالکل بھائی، ڈی ٹی سی والے پاسپورٹ رکھتے ہیں. وہ آپ کو گاڑی دیتے ہیں، ان کا کیش ڈیلی کا آپ کے پاس ہوتا ہے، تو وہ پاسپورٹ رکھتے ہیں. لیکن اگر آپ کو کسی بھی ایمرجنسی صورت میں یا کسی کام کے لیے پاسپورٹ چاہیے تو وہ واپس کر دیتے ہیں، لیکن کوئی گرانٹر دینا پڑتا ہے. گرانٹر اس لیے ہوتا ہے کہ کچھ بندے سارے اچھے بھی نہیں ہوتے، سارے برے بھی نہیں ہوتے، آگے آپ سمجھیں. لیکن وہ گرانٹر لے کے پاسپورٹ دے دیتے اگر آپ کو چاہیے تو. حافظ بھائی نے پوچھا کہ ان دنوں ڈی ٹی سی میں آنا چاہیے. تو بھائی ان دنوں میں آؤ گے تو آپ کو 6-7 مہینے لگ جاتے ہیں گاڑی پہ بیٹھتے تو ٹائم لگ جاتا ہے. دیکھیں، جب بھی آپ نے آنا 5-6 مہینے لگ جانے ہیں، اس کے بعد ہی کام سٹارٹ ہوتا ہے. اور دیکھیں، مجھے نہ اپنی کمپنی نے کمیشن دینی ہے، نہ کسی دوسری کمپنی نے. میں ایک ایز اے مزدور آپ کو بتاتا ہوں کہ بھائی محنت کرنے سے کچھ نہ کچھ ملتا ہے، صحیح ہے. یہ نہیں ہے کہ بالکل نہیں ملتا. آپ کو جتنی محنت کرو گے انشاءاللہ اس حساب سے ملے گا. لیکن اگر آپ فائن لیتے ہو، ایبسنٹ لیتے ہو، تو اس حساب. ابھی جو میرا سابقہ پارٹنر تھا، اس کو میں ڈیلی بولتا تھا یار کام کیا کرو، وہ کام نہیں کرتا تھا. کمپنی نے گاڑی لے لی ہے، صرف گاڑی نہیں لی، اس کو کچھ پلینٹی بھی ڈالی. ابھی وہ 2 دن سے کمپنی نہیں گیا. 200 درہم کا پر ڈے کا، اگر وہ ڈیلی کمپنی نہیں جائے گا، سلپ یا اسٹینڈ بائی گاڑی نہیں پکڑے گا، تو اس کو 200 درہم پر ڈے کا فائن آئے گا. ایسے فائن آئے گا تو کل کو وہ بولے گا یہ ڈی ٹی سی اچھی نہیں ہے، یہ ہے وہ. پھر ایسا تو ہوتا ہے. اگر آپ محنت کرتے ہو، رزق حلال کماتے ہو، تو اللہ کی ذات آپ کی مدد کرتی ہے. تو اس لیے آپ اگر آپ نے ٹیکسی کی فیلڈ میں آنا ہے تو بھائی آ جاؤ، الحمدللہ روزی مل جاتی ہے. راجپوت بھائی کا سوال تھا کہ ڈی ٹی سی جب تک آپ گاڑی نہیں ملتی، کب تک گاڑی ملتی ہے؟ گاڑی ملنے تک 5-6 مہینے لگ جاتے ہیں. ان کا سوال تھا کہ یار تب تک وہ خرچہ پانی دیتے ہیں. تو بھائی 500 درہم دیتے ہیں پلس اکوموڈیشن دیتے ہیں. اکوموڈیشن کے پیسے وہ آپ کی سیلری سے کاٹیں گے، لیکن جو 500 درہم کیش دیں گے وہ نہیں آپ کی سیلری سے کاٹیں گے. تو 500 میں مطلب اگر روم مل جائے تو 500 میں کھانا پینا ہو جاتا ہے بندے کا.
تو اس لیے پریشانی کی ضرورت نہیں. آپ ہاں 500 میں سے گھر نہیں بیچ سکتے لیکن ادھر کھا پی سکتے ہو. اس کے ساتھ ہی آج کے ولاگ کا اختتام کرتے ہیں. امید کرتے ہیں آپ کو ولاگ پسند آیا. اگر پسند آیا تو لائک کریں, کمنٹس کریں اور یاروں دوستوں سے کروائیں سبسکرائب. جتنا ہو سکے بھائی کے چینل کو سپورٹ کریں. آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. اگلے ولاگ تک دیں اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. بائے بائے.